बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कनाब ये कनाब सही। आपको मालूम है कि ये एक क्लाउड बस्ट से जो है यहाँ पर भी एक बहुत बड़ा वाक़या हुआ है सवाबी के इलाके में। तो उसमें तकरीबन इस वक्त जो नुकसान हुआ है 2 गाँव बहुत बैडली डैमेज हुए हैं क्लाउड बस्ट से जो हुए हैं। इसके अलावा फिर सैलाब भी है, उससे भी काफ़ी एरिया डैमेज हुआ है पानी से। तो उसमें 28 लोग जो हैं वो उसमें शहीद हुए हैं और 7 लोग मिसिंग भी हैं उसमें और 26 लोग जख्मी भी हैं। तो इंशाल्लाह गवर्नमेंट जो है अपने लोग साथ खड़ी है और अभी इंशाल्लाह फिलहाल तो हमारा अभी तक तो हमारा रेस्क्यू ऑपरेशन हुआ है यहाँ पर, वो रास्ता वगैरह खुल गया सब कुछ और काफ़ी डेड बॉडी भी रिकवर हो गई है। बाकी भी काम हो रहा है, रास्ता बहाल हो गया है। तो हमारी बाकी जो हमारी लोगों के लिए जो सहूलियात हम अर्जेंट बेसिस पे हम दे रहे हैं, सबको पहुँचा रहे हैं। फिलहाल कुछ फूड वगैरह जा रहा है, बाकी भी अरेंजमेंट्स हो रही हैं और इंशाल्लाह जो भी घर इस पे फुल डैमेज हुए हैं इंशाल्लाह लोगों को घर भी बना के देंगे, जो पार्शल डैमेज हुए हैं उनको रिपेयर करके देंगे। और जो भी इसके अलावा ज़राअत के हवाले से लाइफ स्टॉक के हवाले से जो भी लोगों का नुकसान हुआ है, तो मैं बार बार ये बात बता रहा हूँ कि इंशाल्लाह लोग मुतमईन रहें इस बात के ऊपर। ये कुदरती आफत है और इंसानी ज़िंदगी तो ऐसी कीमत है जो हम चुका नहीं सकते। 20-20 लाख रुपए हम दे रहे हैं हर बंदे को, लेकिन वो तो नुकसान पूरा नहीं हो सकता उसमें। लेकिन बाकी जो अमलाक का इतना नुकसान हुआ है तो इंशाल्लाह हुकूमत भरपूर तरीके से मुकम्मल लोगों के साथ खड़ी है और इंशाल्लाह अपने लोगों का मुकम्मल नुकसान इंशाल्लाह हर तरह से पूरा करेगी। देखिए जी, ये जो आप कहते हैं सिस्टम काम नहीं कर रहा। पहली बात तो ये जो क्लाउड बस्ट दुनिया में अभी तक ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है जो बता सके कि ये चीज़ हो सकती है। लेकिन इन चीज़ों पर हमें कोई काम करना चाहिए था, बहुत पहले से करना चाहिए था। और इमरान खान साहब ने तो हमेशा ये बात कही क्लाइमेट चेंज के हवाले से ग्लोबल वार्मिंग का जो इंटरनेशनल थ्रेट अलर्ट आया हुआ है उसमें पाकिस्तान में हमारा सूबा और जिले पाकिस्तान को आइडेंटिफाई किया हुआ है। अब उस पर वर्किंग नहीं हुई है उस तरीके से। हमारा 2 बड़े इशूज हैं। एक जो है हमारा वो डिसिल्टिंग, वो बड़ी ज़रूरी है। आपको खुद अपनी याददाश्त में याद होगा कि हमारे बहुत से ऐसे दरियाई और हमारे बरानी ऐसे नाले हैं कि जो शायद आपके बचपन में 30 फुट गहरे हों, आज वो 10 फुट रह गए हैं सिर्फ। तो जाहिर बात है जब पानी आएगा तो 30 फुट के हिसाब से अगर वो गहरे होते तो पानी निकलता, अब वो पानी जाहिर बात साइडों से निकल के आबादी को नुकसान पहुंचाता है। तो उसके लिए भी डिसिल्टिंग के लिए हम एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट करने लगे हैं पूरे सूबे के अंदर। और फिर उसमें ये भी देख रहे हैं हमने कि जी डिसिल्टिंग के साथ साथ कुछ एरियाज जहाँ पे बैकमेंट्स नहीं है, ब्लैकेट्स बनाएंगे ताकि पानी मैक्सिमम जितना भी आता है वो उसी के अंदर से ही निकल के चला जाए और साथ आबादियों की तरफ हिट ना करे। दूसरा जो इशू है क्लाउड बस्ट वाला इशू है और एक आपका लैंड स्लाइड का इशू है। ये दोनों क्लाउड बस्ट बहुत ही भयानक है क्योंकि जब वो होता है तो उससे इकट्ठा पानी के साथ साथ जो है ना वो एक सॉलिड वेस्ट आता है, पत्थर भी होता है जिसमें वो कीचड़ टाइप और रेत का जो पूरा पहाड़ नीचे आना शुरू हो जाता है। साथ में दरख्त भी उसमें जो भी दरख्त को रास्ते में आते हैं उनको साथ वो भाग के लाता है तो एक सॉलिड हिट करता है बड़ा खतरनाक तरीके से। और काफ़ी उसमें जो है काफ़ी एरिया जो है वो नीचे भी आ जाते हैं और दब जाते हैं उसके अंदर। तो उसके लिए एक इंटरनेशनल एक स्टैंडर्ड है जो हमने देखा है अभी स्विट्जरलैंड में और इंडिया में किया गया था जब उधर यहाँ पे चीज़ शुरू हुई थी कि वो नेट लगाए जाते हैं एरिया में जहाँ से आते हैं ताकि कुछ रोकथाम करे ये चीज़। तो वो भी इंशाल्लाह उसमें भी हमने काम शुरू कर दिया है, वो भी हम करेंगे, डिसिल्टिंग करेंगे और जहाँ जहाँ पे डिसिल्टिंग के साथ साथ हमें बैंकमेंट की जरूरत है जहाँ से पानी निकलता है उनको भी करेंगे। कुछ हमारे कॉजवे जो हैं वो भी प्रॉपर डिजाइन करके नहीं बनाए गए, बहुत छोटे पाइप्स रखे हुए हैं और वो इतने बड़े सैलाबी एरियाओं के लिए वो पाइप काफ़ी नहीं है। तो उनमें बता दिया कि जो भी रेस्टोरेशन भी दोबारा होगी रिहेबिलिटेशन तो उसमें पाइप को बड़े साइज में रखा जाएगा। वो 2-2 फुट वाले पाइप के बजाय 5-5, 6 फुट के पाइप रखे जाएंगे ताकि पानी जो है नीचे से निकलना शुरू करे और निकल जाए नीचे से। ये बहुत सी चीजें हैं जिन पे काम होने वाला है, इंशाल्लाह हम करेंगे। इस वक्त तकरीबन हमारा लगभग जो फिगर है वो 340 के करीब डेथ का पहुंच चुका है और तकरीबन हमारे मिसिंग लोग हैं वो भी तकरीबन 127 से ज्यादा हैं अभी। तो अल्लाह करे कि वो लोग मिल जाएं, लेकिन अंदेशा यही है कि वो दबे हुए हैं और कहीं पर मिसिंग अगर हैं तो 500 तक अंदाजा है कि 500 तक डेथ जाएंगी। बाकी जख्मी जो है तकरीबन वो सारे अपने इन टाइम जो हमारा बड़ा अच्छा रेस्क्यू ऑपरेशन जो हुआ है मैं उसका दाद दूंगा तमाम महकमों को हर जगह पर कि बड़े भरपूर तरीके से बड़ा पहली दफा तारीख में जो है ऐसा रेस्क्यू ऑपरेशन हुआ है कि तमाम अफसरान ने तमाम महकमों ने इदारों ने मिल के फौरन जो है एक्शन किया है और उसके ऊपर जो इंजर्ड हमारे हैं तकरीबन खतरे से सारे बाहर हैं इस वक्त। बाकी इस वक्त तो पहले तो फेज 1 में भी रेस्क्यू ऑपरेशन का फुल काम शुरू था, अभी टेम्पररी लोगों को फूड वगैरह देकर टेंट देकर NFI किट्स देकर हम लोगों को फिर सेटल कर रहे हैं। अभी हमारा इसी के साथ साथ फिर हमारा शुरू होगा रेस्टोरेशन का और रिहेबिलिटेशन का काम। इंशाल्लाह जो भी लोगों के घर गिरे हैं इंशाल्लाह हम घर बना के देंगे। घरों में हम ये भी करेंगे कि कुछ ऐसे एरिया में घर बने हुए हैं, कुछ छोटे छोटे गाँव बने हुए हैं जो इस वक्त पानी की रेंज में है।
پانی کی رینج میں ہونے کی وجہ سے دوبارہ بھی کبھی ایسی چیز آ سکتی ہے، تو اس کے لیے ہم ان سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، ہمارے جو نمائندے ہیں پارلیمنٹیرینز ہیں وہ سارے موقع پہ موجود ہیں، کہ ان سے ریکویسٹ کریں کہ ہم تھوڑا ان کو ایسی جگہ پہ شفٹ کر دیں کہ جہاں پر گھر ہم بنا کے دیں گے، لیکن وہ اس ایریا سے ہم پروٹیکٹڈ ایریا میں شفٹ کر دیں تاکہ وہ ڈینجرس زون سے باہر ہو جائیں۔ دوسرا ہمارا انکروچمنٹ کا بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے، سال سے انکروچمنٹس ہو رہی ہیں اور اس کے اوپر ہم نے تو اس پہ کام شروع کیا ہوا ہے، لیکن عدالتی اسٹے ہو جاتے ہیں، کافی مسائل آتے ہیں، اس میں لوگ بھی اس کے اوپر ریئیکٹ کرتے ہیں۔ تو میری سب لوگوں سے یہ اپیل ہے، عدالتوں سے میری اپیل ہے کہ آپ پلیز اسٹے نہ دیا کریں اس کے اوپر، کیونکہ میں جب منیر میں گیا، میں نے پہلے بھی یہ بات کی، میں ریپیٹ کر لیتا ہوں کہ منیر میں ایک جگہ کے اوپر جو پوری مارکیٹ ہٹ ہوئی ہے، پورا بازار ہٹ ہوا ہے، اس کے اندر وہاں پہ لوگوں نے مجھے بتایا کہ یہ مارکیٹ جو ہے جو ایک بیچ میں جس کی وجہ سے پانی ہماری طرف آیا ہے، یہ انکروچڈ ہے اور اس کے اوپر کارروائی جو ہماری کمپین شروع تھی کارروائی ہو رہی تھی تو ادھر اسٹے ہو گیا، اور اگر یہ ہٹا دیا جو شاید نقصان کم ہوتا۔ تو اس طرح انکروچمنٹ میں لوگ تعاون کریں ہمارے ساتھ، اور میری بھرپور اپیل ہے کہ تعاون بھی کریں اس میں، اور اس پہ ہم نے یہ کرنا ہے اس کو ہر صورت میں، کیونکہ ہم لوگوں کی زندگیوں کو جو ہے داؤ پہ نہیں لگا سکتے انکروچڈ لوگوں کی وجہ سے، کہ جو انکروچ کر رہے ہیں کسی بھی اپنے اثر رسوخ کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے، تو وہ بھی ہم نے انشاءاللہ اس میں بھرپور ہم نے کمپین کرنی ہے، اور انشاءاللہ وہ پہلے بھی جاری تھی، اور اب جیسے یہ سیٹل ہوگی یہ چیز انشاءاللہ اسی وقت۔ بات یہ ہے، یہ ایک گڈ جسچر ہوتا ہے، اس سرکاری ملازمین کو جو میں ہیلتھ کارڈ دے رہا ہوں فری میں، ان کو جو میں انسینٹیو دیتا ہوں، ان کو جو میں اکثر تنخواہوں کی مد میں زیادہ پیسے دیتا ہوں، ان کو علاج کی مد میں اتنا پیسہ دیتا ہوں، یہ کوئی ان کی تنخواہ سے نہیں کہ میرا صبح ان کی تنخواہ سے چلے گا، یہ گڈ جسچر ہوتا ہے، کیونکہ ہر بندے کی ایک انسانی ہمدردی ہونا ضروری ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہر بندہ جو ہے وہ کچھ اس میں ڈونیٹ کرے، پارٹیسپیٹ کرے اس کے اندر۔ تو اس میں بہت سے ایسے ہیں کہ جو خوش ہیں، مجھے بہت سے لوگوں نے اپروچ کیا ہے کہ لاسٹ ٹائم جو سیلاب آیا تو 5 دن کی دی گئی تھی، آپ نے 1 دن کی کیوں دی ہے؟ جو آپ کو ملا ہوگا میرے خیال میں انسانیت سے کوئی فارغ آدمی ہوگا کہ جو اپنی 1 دن کی تنخواہ پہ آپ سے گلا کر رہے ہیں۔ مجھے تو ابھی تک ایز وزیر اعلیٰ کسی نے بھی نہیں کیا گلا، نہ مجھے سوشل میڈیا پہ نہ کسی واٹس ایپ پہ کسی نے نہیں کہا کہ جی کیوں آپ نے کیا ہے۔ باقی یہ گڈ جسچر کے لیے ہوتا ہے، سب اسے اپنا کردار ادا کرنے کے لیے کرتے ہیں، کوئی یہ نہیں کہ ان کے پیسوں سے میں کوئی ان کے بڑے ریہیب کروں گا، ان کے کتنے پیسے کوئی بن جائیں گے ان کے، اور یہ تنخواہ جو ان کو مل رہی ہے یہ بھی ٹیکس پیئر منی سے مل رہی ہے۔ اگر آپ کی بات ٹھیک ہے اور ان میں سے ایسے کوئی لوگ ہیں کہ جو عقل سے آ رہی ہیں اور اس طرح کی سوچ رکھتے ہیں جو آپ بتا رہے ہیں، تو ان کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ تمہیں جو تنخواہ ملتی ہے نا وہ انہی لوگوں کے ٹیکس پیسے سے ملتی ہے، اور ان پہ اگر ایک دن بڑا اللہ کی طرف سے گزرتی آفت آئی ہے تو ان کے ٹیکس پیسوں میں تنخواہ لیتے اور بھرتی ہوئے ہو، تو اگر تمہاری ایک دن کی تنخواہ میں چلی گئی ہے اور جن کو اس میں تکلیف ہو رہی ہے تو یہ انہی لوگوں سے ہی تمہیں ملتی ہے۔ تو اس لیے ایسی بات مجھے تو کسی نے نہیں کی، اگر آپ کسی نے کیا تو اس کو میرا یہ پیغام ہے، باقی کوئی ان پیسوں سے ہم نے نہیں کرنا ہے کام۔ ہم انشاءاللہ فائنینشلی ہم سٹیبل ہیں، ہم اس کے لیے اپنا کام شروع بھی کیا ہوا ہے، کام شروع بھی ہے، آپ دیکھ لیں ریکمنڈیشن اماؤنٹ جو ہے وہ اتنے کم ٹائم میں ہم نے لوگوں کو دینا بھی شروع کر دی ہے، لوگوں کو مل گئے ہیں پیسے اور لگاتار چیک مل رہے ہیں اس کے اوپر، اور زیادہ پیسے دے رہے ہیں، ڈبل پیسے دے رہے ہیں، جو عام روٹین میں پہلے ملتے تھے ڈبل دے رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ ریسٹوریشن بھی جب ہم کریں گے تو پھر آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جب یہ پورا پروسیس مکمل ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے ایویلویشن کرنی ہے کہ کیا ہم نے اس اپنے دعوے کے مطابق کیا لوگوں کو وہ اس طریقے کا ہم نے کمپنسیشن دی یا نہیں دی، وہ ریسٹوریشن اس طریقے سے کی یا نہیں کی، آپ نے لوگوں کا جو ہم نے کہہ رہے ہیں کہ مزالہ کریں گے نقصان کا کیا یا نہیں کیا، یہ باقی باتیں کی بات ہے۔ ہماری ساری مشینری ہم لے چکے ہیں، ساری مشینری آ چکی ہے، اور اس پہ اگر کوئی ایک کا مشینری نہیں بھی ہے تو صبح کے بعد اور بہت مشینری ہے، باقی یہاں پہ رہن پہ بھی مشینری ہوتی ہے۔ تو یہ اس طرح کی باتیں کرنا کہ جی کہ ہماری کوئی مشینری پنجاب کے پاس ہے، اور دیکھو میں سیاست نہیں کرتا ان چیزوں پر، ٹھیک ہے، میں ایک اور طرح کا آدمی ہوں، میں سیاست کرنے کی جگہ میرے پاس بہت ہے، میں کر لیتا ہوں، تو میں کوئی اس طرح کا الزام نہیں لگاتا اس چیز پر کہ میری کوئی ایک مشین اگر وہاں کھڑی ہے تو میرے صوبے میں اتنی مشین نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے سیلاب آ گیا ہے، تو کوئی فرق اس سے نہیں پڑتا۔ ہاں ویسے کیٹیگوریکلی یہ بات اگر آپ کریں کہ ان کو دے دینی چاہیے تھی اس وقت، وہ بات تو چلو بنتی ہے، ورنہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔